अस्सलाम वालेकुम जी न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूं जाहिद मिर्ज़ा। सबसे पहले एक नज़र अब तक की खबरों पर। आम इंतखाबात में नशिस्तें हासिल करने वाले एम पाकिस्तान के रहनुमा मुस्तफ़ा कमाल और फारूक सत्तार समेत पार्टी के दीगर उम्मीदवारान की कामयाबी सिंध हाई कोर्ट में चैलेंज कर दी गई। एन 242 से PTI के हिमायत याफ्ता आज़ाद उम्मीदवार दावा खान ने एम रहनुमा मुस्तफ़ा कमाल की नशिस्त चैलेंज की है। वकील दरख्वास्त गुजार के मुताबिक फॉर्म 45 के तहत दावा खान इलेक्शन जीत चुके थे, लेकिन फॉर्म 47 में मुस्तफ़ा कमाल को जितवाया गया। एन 244 से PTI के आज़ाद उम्मीदवार आफ्ताब जहांगीर ने एम रहनुमा फारूक सत्तार की कामयाबी को चैलेंज किया। आज़ाद उम्मीदवार अताउल्ला ने एन 245 के इंतखाबी नताइज को चैलेंज किया। एम के हफीजुद्दीन एन की नशिस्त से कामयाब हुए थे। दरख्वास्त गुजार अताउल्ला के मुताबिक फॉर्म 45 में 38,000 वोट में कामयाब हुआ था और हफीजुद्दीन ने सिर्फ 15,000 वोट्स हासिल किए थे, जबकि दूसरी जानिब जमात इस्लामी ने भी सूबाई असेंबली के 4 हलकों के नताइज को चैलेंज किया है। जुनेद मकाती ने PS 104 से, मोहम्मद अहमद ने PS 124 से, मोहम्मद अकबर PS 123 से और नुसरतुल्ला ने PS 126 से एम उम्मीदवारान की कामयाबी को चैलेंज किया है। इसी तरह एन 243 से पीपल्स पार्टी के कादिर पटेल की कामयाबी भी चैलेंज की गई। कादिर पटेल की कामयाबी को आज़ाद उम्मीदवार शुजात अली एडवोकेट ने चैलेंज किया। दरख्वास्त गुजार के मुताबिक फॉर्म 45 के मुताबिक मेरी कामयाबी को फॉर्म 47 में तब्दील कर दिया गया। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईम ने PTI के हक में सिंध असेंबली की सीट छोड़ने का ऐलान कर दिया। कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए हाफिज नईमुर रहमान का कहना था कि 8 फरवरी को बहुत सारे पोलिंग स्टेशंस पर वक्त पर पोलिंग शुरू नहीं हो सकी। वक्त गुजरता गया, हम पोलिंग शुरू ना होने की शिकायत करते रहे, अवाम को हक राय दही से महरूम किया गया। उनका कहना था कि कार्रवाई करने वालों ने पहले कैमराज हटाए और फिर डब्बे भरना शुरू किए। फॉर्म 45 नहीं दिए जा रहे थे, बड़ी तादाद में पोलिंग एजेंट्स को फॉर्म फराहम ही नहीं किए गए। फॉर्म 47 में बदतरीन धांधली की गई। RO के ऑफिस को चारों अतराफ से सील किया गया था ताकि कोई परिंदा भी पर ना मार सके। हम हकाइक को मुसलसल अवाम के सामने लाते रहेंगे। हाफिज नईमुर रहमान का मजीद कहना था कि बल्दियाती इलेक्शन से ज्यादा लोगों ने इस बार जमात इस्लामी को वोट डाले। वोट या तो जमात इस्लामी को पड़े या PTI के हिमायत याफ्ता उम्मीदवारान को पड़े। जो कुछ पूरे मुल्क में हो रहा है वो तमाशे से ज्यादा कुछ नहीं है, ये डंडे और जबरदस्ती का मैंडेट है। अमीर जमात इस्लामी कराची का मजीद कहना था कि हमें खैरात की सीट नहीं चाहिए। इलेक्शन कमीशन के फॉर्म 47 के मुताबिक मुझे 26,000 वोट मिले, लेकिन फॉर्म 45 के मुताबिक मुझे 30,464 वोट्स मिले। तहरीक इंसाफ को ज्यादा वोट्स मिले हैं, हम उनके मैंडेट को कबूल करते हैं। हम तहरीक इंसाफ की जीत को तस्लीम करते हैं। MKM एक काउंसलर की नशिस्त भी नहीं जीत सकती। उनका कहना था कि मैं इतना ज़र्फ रखता हूं कि ऐलान करता हूं कि PS 129 पर आज़ाद उम्मीदवार जीता है। मैं PS 129 की नशिस्त से दस्तबरदार होता हूं। हमें एक वोट भी इजाफी नहीं चाहिए। इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी की रहनुमा फिरदौस आशिक आवान ने कहा है कि इलेक्शन के दौरान वर्दी में मलबूस अफराद ठप्पे पे ठप्पे लगा रहे थे। इलेक्शन कमीशन में बेंच नंबर 2 के रूबरू फिरदौस आशिक आवान को जारी नोटिस पर समाअत हुई, जिसमें वकील ने दलाइल में कहा कि हमारे सपोर्टर्स और वोटर्स पोलिंग स्टेशन के बाहर खड़े थे। मैंने देखा कि पोलिंग स्टेशन की गैलरी बंद की गई है। एक शख्स है जो लोगों को आवाज़ देकर अंदर बुलाता है। वकील ने दलाइल में बताया कि हमें नहीं पता कि ये साहब जो रोक रहे हैं कौन हैं। वो साहब सिविल कपड़ों में मलबूस थे। फिरदौस आशिक आवान पुलिस वालों को कहती हैं कि आप क्या कर रहे हैं? क्या कानून उनको हक देता है कि ये सहूलत कारी करें? जिस पर इलेक्शन कमीशन के मेंबर पंजाब ने इस्तफसार किया कि आपको कानून इजाज़त देता है कि आप थप्पड़ मारें। फिरदौस आशिक आवान ने कहा कि नहीं, कानून हक नहीं देता। मैंने उस पर माजरत की है जिस पर इलेक्शन कमीशन ने 15 फरवरी को जवाब जमा करवाने की हिदायत कर दी।
امریکی صدر جو بائیڈن کا نیتن یاہو سے رابطہ، غازہ میں انسانی امداد میں اضافے کا مطالبہ کر دیا۔ امریکی صدر جو بائیڈن نے اسرائیلی وزیر اعظم سے ٹیلی فونک رابطہ کر غازہ میں انسانی امداد میں اضافے اور رافع میں زمینی آپریشن شروع کرنے کے اسرائیلی منصوبے سے متعلق بات چیت کی۔ وائٹ ہاؤس ترجمان کے مطابق امریکی صدر جو بائیڈن نے اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو سے کہا ہے کہ رافع میں 10 لاکھ فلسطینیوں کی حفاظت کو یقینی بنائے بغیر فوجی آپریشن آگے نہیں بڑھنا چاہیے۔ وائٹ ہاؤس کے مطابق امریکی صدر جو بائیڈن نے اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو سے ٹیلی فون پر گفتگو میں یرغمالیوں کی محفوظ رہائی کے بارے میں بھی بات چیت کی اور یرغمالیوں کی رہائی سے متعلق بات چیت میں پیش رفت سے فائدہ اٹھانے پر زور دیا ہے۔ ترجمان کے مطابق بائیڈن نے اسرائیلی وزیر اعظم سے غازہ میں انسانی امداد میں اضافے کے لیے اقدامات کا مطالبہ بھی کیا ہے۔ دونوں رہنماؤں نے رابطے برقرار رکھنے پر اتفاق کیا۔ غیر متوقع انتخابی نتائج سے سرمایہ کاروں میں اضطراب کے باعث اسٹاک مارکیٹ شدید مندی کا شکار ہو گئی۔ KSE 100 انڈیکس کی 62,000 پوائنٹس کی نفسیاتی سطح گر چکی ہے۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں 1363 پوائنٹس کی بڑی مندی رونما ہوئی اور 100 انڈیکس گھٹ کر 61,580 پوائنٹس کی سطح پر آ چکا ہے۔ مندی کے سبب حصص کی قیمتیں گر چکی ہیں جبکہ سرمایہ کاروں کے اربوں روپے بھی ڈوب گئے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ عام انتخابات کے جزوی نتائج کے مطابق PTI کے حمایت یافتہ آزاد امیدواران کی اکثریتی نشستوں پر برتری دیکھی جا رہی ہے، جو توقعات کے برعکس ہیں کیونکہ انتخابات سے قبل تک ایک سیاسی جماعت کو اکثریت ملنے کا ماحول تھا۔ جزوی نتائج کے بعد مخلوط حکومت بننے کا امکان ہے، جس میں نگراں حکومت کی پالیسیز جاری رہنے کا تسلسل رکنے کے خدشات پیدا ہو چکے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ کاروبار کے آغاز سے ہی سرمایہ کاری کے تمام شعبوں کی جانب سے حصص کی دھڑا دھڑ فروخت دیکھی گئی۔ HPL PSL کے لیے ٹیمز کی تیاریوں میں تیزی آ گئی جبکہ ہتھیاروں کو مہلک بنائے جانے لگا۔ HBL پاکستان سپر لیگ کے 9ویں ایڈیشن کا آغاز 17 فروری کو ہو رہا ہے۔ الیکشن کی گہما گہمی کم ہونے کے بعد اب شائقین میں لیگ کا بخار بھی پھیلنا شروع ہو گیا ہے۔ ایونٹ میں شریک ٹیمز کی جانب سے تیاریوں میں بھی تیزی آ گئی ہے۔ کھلاڑیوں میں کافی جوش و خروش پایا جا رہا ہے۔ پریکٹس سیشنز کے دوران خامیوں کو دور کرنے اور صلاحیتوں کو مزید نکھارنے پر توجہ مرکوز ہے۔ آنے والے ایونٹ کے لیے ہتھیاروں کو مزید مہلک بنانے پر توجہ دی جا رہی ہے۔ نوجوان کھلاڑی بھی اپنی صلاحیتوں کے اظہار کے لیے کافی پرجوش ہیں۔ پشاور زلمی کے کپتان بابر اعظم نے بھی پریکٹس کے دوران صلاحیتوں کو مزید نکھارنے پر توجہ مرکوز کر رکھی ہے۔ وہ مختصر فارمیٹ میں کافی فارم میں ہیں۔ نیوزی لینڈ میں بھی انہوں نے کافی رنز بنائے جبکہ حال ہی میں بنگلہ دیش پریمیئر لیگ کے دوران بھی ان کا بیٹ کافی متحرک رہا۔ وہ ایونٹ سے رخصت ہونے تک اس کے ٹاپ بیٹرز رہے۔ شوبز انڈسٹری کی معروف اداکارہ منال خان نے اپنے بیٹے حسن اکرام کی تصویر سوشل میڈیا پر شیئر کر دی۔ منال خان اور احسن محسن اکرام کے بیٹے حسن اکرام کی پیدائش کو 3 ماہ ہو چکے ہیں اور اس موقع پر اداکارہ نے اپنے آفیشیل انسٹاگرام ہینڈل پر بیٹے کے ہمراہ تصویر پوسٹ کی۔ تصویر میں منال خان اپنے گھر کے لان میں کھڑی ہیں اور گود میں اپنے بیٹے کو اٹھایا ہوا ہے، جبکہ تصویر میں ان کے بیٹے کا چہرہ تو نظر نہیں آ رہا۔ منال خان نے تصویر کے کیپشن میں بیٹے سے مخاطب ہوتے ہوئے کہا کہ اور آپ 3 ماہ کے ہو گئے ہیں۔ خبریں آپ نے ملاحظہ کی۔ نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے GATV نیٹ ورک، ہمارے ساتھ رہیے۔ جیو، سچ کے سنگ۔